अस्सलामुअलैकुम जनाब, एक सवाल जो कि बहुत अहम है ख़ास तौर पर नौजवानों के हवाले से, वो डॉक्टर सैयद महबूब साहब से पूछने जा रही हूँ। तो आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है और जो भी ये मशवरा देते हैं, जो भी नसीहत करते हैं, आपने उस पर ज़रूर अमल करना है। तो अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। चूँकि आप नौजवानों को बहुत अच्छे अच्छे मशवरे देते हैं, उन्हें नसीहत करते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए, किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए, कौन सी स्किल सीखनी चाहिए, तो आप ये भी बता दीजिए, नाजरीन देख रहे हैं तो उन्हें ये बताइए कि नौजवानों को अपना रोल मॉडल किसे बनाना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही ये अहम सवाल है। इस सिलसिले में मैं ये कहूँगा कि सबसे पहले तो हमारी नौजवान नस्ल के सामने जो रोल मॉडल शख्सियत हैं वो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जो है वो बेहतरीन और मुकम्मल और कामिल नमूना है। तो हमारी ज़िंदगी के हर शोबे में, हमारी ज़िंदगी के हर मोड़ पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमारी रहनुमा है। तो मैं नौजवानों से ये कहूँगा कि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला करें। जो सीनियर नौजवान हैं, जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, वो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अल्लामा शिबली नोमानी और सैयद सलेमान नदवी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो किताब लिखी है वो उसका मुताला करें। और बाकी जो नौजवान हैं वो आसान और आम फहम ज़बान में जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आपकी सवान हयात है उसको ज़रूर उसका जो है वो मुताला करें। उसके अलावा जो है सहाबा किराम की ज़िंदगी से जो है वो बहुत कुछ सीख सकते हैं, अहले बैत की ज़िंदगी से बहुत कुछ सीख सकते हैं, फिर औलिया किराम की ज़िंदगी से बहुत सीख सकते हैं, और फिर उन उलमाए किराम की ज़िंदगी से बहुत कुछ सीख सकते हैं जिन्होंने इस्लाम की दावत को आगे फैलाने में बहुत अहम किरदार अदा किया जो है। और फिर बरसगीर पाक व हिंद के हवाले से हम बात करें तो फिर अल्लामा इकबाल की शख्सियत जो है वो इस सिलसिले में बहुत रोल मॉडल हो सकती है। कोशिश करें कि उनके कलाम का जो है वो मुताला करें और अपने पास डिक्शनरी लेकर और दूसरी उसकी शरह लेकर जो है कोशिश करें कि अल्लामा इकबाल को समझने की कोशिश करें, क्योंकि अल्लामा इकबाल ऐसी शख्सियत हैं जो इनकलाबी जिनका कलाम है और जिन्होंने पूरे बरसगीर के मुसलमानों को उनके कलाम ने मुत्तहिद होने का जो है वो एक मौका फराहम किया जो है। इसके अलावा पूरी दुनिया के अंदर उनके कलाम के असरात हैं। ईरान के जो इनकलाब आया था उसमें अल्लामा इकबाल के फ़ारसी कलाम का बहुत बड़ा हिस्सा था। और ईरान के सबसे बड़े जो दानिश्वर हैं डॉक्टर अली शरीयती, उन्होंने बाकायदा अल्लामा इकबाल पर एक किताब लिखी है, इकबालो माँ, इकबाल और हम। इसी तरीके से इंडोनेशिया की आज़ादी की तहरीक के सबसे बड़े जो रहनुमा हैं जनरल हबीबी जो है, उनका कहना है कि हमने इंडोनेशिया में आज़ादी की जंग अल्लामा इकबाल के कलाम का इंडोनेशियन ज़ुबान में तर्जुमा पढ़ने के बाद जो है शुरू किया जाए। इसी तरीके से मकबूजा कश्मीर की जो सबसे बड़ी लीडरशिप रही है उनकी आज़ादी के लिए जद्दोजहद करने वाली सैयद अली गिलानी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो उन्होंने अल्लामा इकबाल की तीन फ़ारसी की किताबों का उर्दू में तर्जुमा किया है और उन्होंने बाकायदा अल्लामा इकबाल पर एक किताब भी लिखी है, इकबाल और रूह दीन का शनासा जो है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लामा इकबाल का कलाम किस कदर वसी और किस कदर आलमी सतह पर जो है वो अपने असरात मुरतब करने वाला है। ठीक है, डॉक्टर एन मैरी शिमल जो है जर्मनी की बहुत बड़ी स्कॉलर थी और अल्लामा इकबाल से बहुत मुतासिर थी। तो अल्लामा इकबाल का जो है वो उनके कलाम का मुताला उन्हें करना चाहिए। इसके अलावा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की शख्सियत जो है वो पूरे बरसगीर के अंदर जितनी भी सियासी क़यादतें पहले भी आ चुकी हैं, जो अब तक आई हैं, उनमें उनकी हैसियत एक रोल मॉडल की है। नौजवान सियासत में बहुत दिलचस्पी लेते हैं, लेकिन उसके लिए ये ज़रूरी है कि वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सवाने हयात पढ़ें और वो पढ़ें, इस चीज़ को समझें कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक सच्चे और खरे इंसान थे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उसूलों के मामले में जो है वो बड़े पाबंद थे। कायद आज़म जो है वो न झुकने वाले थे और न बिकने वाले थे जो है। कायद आज़म की सच्चाई और उनकी दियानतदारी का एतराफ़ उनके दुश्मन भी करते हैं। जब वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना गवर्नर जनरल थे तो उनके यहाँ एक डबल रोटी आती थी जो है, उस डबल रोटी में से कुछ तोस बच जाते थे जो है। तो उन्होंने जो है वो बुलाया अपने उनको जो है और उसे कहा कि इसके तोस बच जाते हैं, इससे कौमी सरमाया जो है वो हमारा जो है वो ज़ाया होता है।
لہٰذا میں اور میری بہن جو ہے وہ اتنے توس نہیں کھا سکتے، لہٰذا چھوٹی ڈبل روٹی جو ہے وہ لے آئی جائے. یعنی قومی جو ہمارے قومی جو ہے وہ سرمایہ جو ہے وہ اس کے اس قدر احتیاط کرتے تھے. آج ہمارے لیڈر جو ہے وہ 40 50 لینڈ کروزروں کے جلوسوں میں سفر کرتے ہیں، اربوں روپے جو ہے وہ خرچ کر دیتے ہیں اپنے جو ہے وہ آنے جانے پر اور اپنی ڈشوں پر، اپنے کھانے پینے پر، اپنی پبلسٹی پر جو ہے وہ اربوں روپے خرچ کرتے ہیں. لیکن قوم جو ہے اس کی حالت جو ہے وہ مشکل سے مشکل تر ہوتی جا رہی ہے. تو اس لیے نوجوان سب سے پہلے جو ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے جو افکار ہیں ان کو بھی پڑھے، ان کی تقریروں کو اچھی طریقے سے پڑھے، ان کی سوانح حیات کو اس طریقے سے اچھی پڑھے، تو انہیں یہ پتہ چلے گا کہ لیڈرشپ جو ہے وہ کسے کہتے ہیں جو ہے. اور پھر خود اپنے اندر جو ہے وہ لیڈرشپ پیدا کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے ملک میں ضرورت ہے کہ ہم ایسی لیڈرشپ جو ہے وہ پیدا کریں جو مکمل طور پر دیانتدار ہو، وہ جو مکمل طور پر محب وطن ہو. قائد اعظم محمد علی جناح نے مرنے سے پہلے اپنی ساری دولت جو ہے، انہوں نے بہت پیسہ بھی جو ہے وہ جب وہ وکیل تھے انہوں نے کمایا تھا، لیکن سارا پیسہ جو ہے انہوں نے اسلامیہ کالج پشاور اور سندھ مدرسۃ الاسلام اور علی گڑھ یونیورسٹی یعنی قوم کی تعلیم کے لیے جو ہے وہ وقف کر گیا تھا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح تعلیم کو کس قدر اہمیت دیتے تھے جو ہے. تو آج پھر اگر ہم نے ترقی کرنا ہے، ہم نے آگے بڑھنا ہے، تو ایک تو قائد اعظم کے افکار کو اپنانا ہے. قوم کے آگے بڑھنے کے لیے سب سے اہم اور ضروری چیز یہ ہے کہ تعلیم کو ہم اپنی اولین ترجیحات میں رکھیں. اور بحیثیت مسلمان جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طالب العلم فریضۃ علی کل مسلمۃ والمسلمہ، کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے جو ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے دینی علم کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جدید علم کا بھی، جدید جو ہے وہ معلومات بھی ہمیں حاصل کرنی ہے، جدید ٹیکنالوجی پر بھی ہم نے عبور حاصل کرنا ہے. یہ بھی ہمارے اوپر فرض ہے، کیونکہ ہم اس کے بغیر جو ہے وہ ہم دنیا میں آگے نہیں بڑھ سکتے. تو ہمیں اپنے بہترین اخلاق سے بھی ہم نے اپنے آپ کو آراستہ ہونا ہے، ہم نے بہترین معلومات کے ساتھ بھی اپنے آپ کو آراستہ کرنا ہے، ہم نے اخلاقی طور پہ بھی ایک مضبوط شخصیت کی تعبیر کرنی ہے. تو نوجوانوں کو اس سلسلے میں جو ہے وہ اپنے جو رول ماڈلز میں نے بتائے ہیں انہیں رول ماڈل بناتے ہوئے جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہیے. اور وہ کسی کی بھی پیروی کرے، کسی کو بھی وہ اپنے بنائیں، تو وہ ان چیزوں کو، ان بنیادی چیزوں کو جو ہے وہ اپنے سامنے رکھیں تاکہ وہ کبھی گمراہ نہ ہو اور کوئی انہیں گمراہ نہ کر سکے. بہت اچھی طریقے سے اس کے بارے میں ایکسپلین کیا، خاص طور پر نوجوانوں کے لیے کس کس کو رول ماڈل بنانا چاہیے. بہت خوبصورت جواب دیا جس کے بارے میں مجھے ضرورت نہیں ہے بولنے کی مزید. اور جو ڈاکٹر صاحب نے معلومات دی کہ ہمیں ان تمام شخصیات کو اپنا رول ماڈل بنانا چاہیے، تو اس پر عمل کیجیے گا، تبھی ہم لوگ اپنی زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں. جو تجربے کار لوگ ہمیں بتاتے ہیں، جو نصیحت کرتے ہیں یا جو مشورہ دیتے ہیں، اگر ہم اس پر عمل کریں گے تو ضرور ہم اپنی پوری زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور مزید ترقیاں حاصل کر سکتے ہیں. تو آپ نے بھی کوئی سوال پوچھنا ہے تو آپ ڈاکٹر سید محبوب صاحب سے پوچھنے کے لیے کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں. تو وہ ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کا ایک تفصیلاً جواب دیں گے اور جامع جواب دیں گے. آپ کا اس کے بارے میں تمام چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. اللہ ہم سب کو ہمیشہ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا کرے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین. ابھی سبسکرائب کریں رانی ایمان فاطمہ کے آفیشیل چینل کو، ساتھ میں بنی گھنٹی کو دبانا بالکل مت بھولیے گا. تمام ویڈیوز کو لائک بھی ضرور کریں تاکہ جب بھی اس موٹیویشنل چینل پر کوئی نئی انٹرسٹنگ اور موٹیویشنل ویڈیو اپلوڈ ہو تو سب سے پہلے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے.